اللهم إنا نشهدك أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا عبدك ورسولك محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأهل بيته، وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. اللهم يا مولانا إنا جميعا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا إلا قضيتها يا إله العالمين. اللهم أكرمنا أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ولا تهنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم أرضنا وارض عنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا يا إله العالمين. ऐ अल्लाह हमारी हाजिरी को कबूल फरमा। ऐ परवरदिगार हमारे बीमारों को शिफा अता फरमा दे। ऐ इलाह आलमीन जो हमें कर्ज में मुब्तला हैं उन्हें कर्ज से सुबुकदोश फरमा दे। ऐ अल्लाह जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानी को दूर फरमा दे। ऐ अल्लाह हमारे मुल्क के अंदर अमन व अमान को कायम फरमा, प्यार व मोहब्बत को पैदा फरमा। ऐ अल्लाह हमारी प्यार व मोहब्बत की पुरानी तारीख को फिर जिंदा फरमा दे। ऐ अल्लाह जो लोग नफरत के बीज बो रहे हैं उन्हें खाइब व खासिर फरमा दे। अल्लाहुम्मा दम्मिरहुम व दम्मिर दियारहुम, अल्लाहुम्मा दम्मिरहुम व दम्मिर अमरहुम, अल्लाहुम्मा शत्तित शमलहुम, अल्लाहुम्मा फर्रिक जमाअहुम, अल्लाहुम्मा अहलिक अमवालहुम, अल्लाहुम्मा अलक़ि अर्रब वल फशल वल इख्तिलाफ बैनहुम, अल्लाहुम्मा जअल तदबीरहुम फी तदमीरिहिम। अल्लाहुम्मा या मौलाना इन्ना नजअलुका फी नुहूरिहिम ونعوذ بك من شرورهم واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.